दोस्तों वेलकम टू माजिद गुराया यूट्यूब चैनल। दोस्तों मेरा नाम माजिद गुराया है और मैं 2013 से प्रोफेशनली मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहा हूं। तो दोस्तों मैं आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर एक ऐसे बंदे के हिसाब से जो बिल्कुल 0/0 हो, वहां से लेकर एडवांस लेवल तक मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग जो है वह सिखाऊंगा। तो दोस्तों मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के कारोबार के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जब हम इसका किसी भी दूसरे कारोबार से जो है कंपेयर करते हैं। तो दोस्तों पहला सबसे ज़्यादा मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के काम के अंदर ये क्वालिटी है कि यार ये काम हर जगह के ऊपर चल जाता है। आप किसी भी मुल्क में हो, किसी भी इलाके में हो, गांव में हो, शहर में हो, देहात में हो, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का जो कारोबार है वो हर जगह ही चल जाता है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन का जो यूज़र है वो हर जगह ही मौजूद है और उसे ज़ाहिर है कि रिपेयर सर्विसेज चाहिए ही होती हैं। हर बंदे को रिपेयर सर्विसेज मोबाइल फ़ोन की चाहिए होती हैं। तो दोस्तों दूसरा इसका फ़ायदा यह है कि इसके अंदर इनकम भी अच्छी है, इसके अंदर बहुत अच्छी इनकम है। और दोस्तों तीसरी इसकी खूबी है ये है कि ये एक साफ़ सुथरी जगह के ऊपर साफ़ सुथरे कपड़े पहन के जो है करने वाला, चेयर के ऊपर बैठकर काम है। ये कोई ऐसा काम नहीं है कि गंदे कपड़े सुबह सुबह पहन लो और शाम तक जो है उसी हाल में रहो, ऐसा नहीं है। ये समझ लें कि VIP ज़बरदस्त बैठकर करने वाला काम है। और दोस्तों तीसरी इसके अंदर खूबी है कि मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम उतना मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। ये काम दूसरे काम जितने भी हैं उनकी निस्बत बहुत आसान है। मेरे ख्याल से कोई भी बंदा जो है मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कारोबार घर के ऊपर रहकर खुद से सीख सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो दोस्तों जब आप इंस्टीट्यूट्स की बात करें, जी मैं इंस्टीट्यूट से सीखूंगा, तो दोस्तों इंस्टीट्यूट कभी भी आपको एक्सपर्ट नहीं बनाते, क्यों? और ना आपको जो उस लेवल तक सिखा पाती हैं, क्योंकि इंस्टीट्यूट्स का सबसे पहला हदफ ये होता है कि अपनी इनकम बढ़ाई जाए। उनका मकसद अपना प्रॉफिट कमाना होता है, तो उसी हिसाब से वो चलते हैं। दूसरी बात रही कि शॉप के ऊपर रहकर शागिर्दी करें, तो अगर शॉप के ऊपर आप शागिर्दी करें तो दोस्तों पहले 6 माह तो मेरे मुशाहदे में आया कि जो उस्ताद हैं वो कुछ जो है वो किसी चीज़ को हाथ ही नहीं लगाने देते, और उसके बाद जो सवाल करना है वो तो बिल्कुल ही मना होता है कि यार खुद से सीखो, हमसे पूछना नहीं है। और उनका भी यही ज़हन में होता होगा कि यार ये जल्दी से सीख जाएगा तो कहीं भाग जाएगा, हमारे हाथ नहीं आएगा, तो बेहतर है कि इसको ज़रा पहले अच्छे से मैं निचोड़ लूँ, तो फिर बाद में इसको जो है कुछ सिखाऊंगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि आज का जदीद दौर है, नॉलेज चाहिए और प्रैक्टिस चाहिए। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के लिए दो ही चीज़ें चाहिए ना, नॉलेज और प्रैक्टिस। तो नॉलेज तो हर बंदे के पास मौजूद है, हर बंदे के हाथ में मौजूद है, जिसमें वो कोई भी नॉलेज जो है हासिल कर सकता है। मोबाइल फ़ोन के अंदर अगर आप देखें तो चैट GPT है, गेमिनी है, वेबसाइट्स हैं, यूट्यूब के अंदर वीडियोस हैं, तो यहाँ से आपको भरपूर नॉलेज मिलता है। जिस बंदे की आपको समझ आती है आप उसकी वीडियोस देखिए। मैंने यह कहा था कि मैं माजिद गुराया के ही देखिए, बहुत सारे और भी अच्छे टीचर हैं। जो आपको पसंद हो, जो आपको अच्छा लगे, जिसकी आपको समझ है, उसकी वीडियोज़ देखिए। और उसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो मैंने बयान की है, प्रैक्टिस। दोस्तों मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के लिए 3 चीज़ें चाहिए, और वो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस। आप भरपूर प्रैक्टिस कीजिए। तो दोस्तों मैंने ये जो है मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स जो है ये बड़े मंथ की मेहनत से तैयार किया है। बहुत ज़्यादा इसके नोट्स, एक एक पॉइंट, एक एक वीडियो, मैंने बहुत इसको डिज़ाइन करने में जो है टाइम लगाया है। और मैंने कोशिश की कि कोई भी पॉइंट, कोई भी ऐसी चीज़ जो है मिस ना हो, हर चीज़ को नोट करके किसी ना किसी वीडियो के अंदर मैंने उसको डाला है। तो मैंने ऐसा नहीं है कि इसके वीडियोस के अंदर आपको जुगाड़ बताए हैं, ना मेरा खुद जुगाड़ के ऊपर यकीन है। मैं कहता हूं कि यार हर काम को करने का एक साफ सुथरा, इजी और प्रोफेशनल तरीका होना चाहिए। आपको उसी तरीके के मुताबिक ही काम करना चाहिए। ये जुगाड़ जो है ना, ये मुझे बेसिकली पसंद ही नहीं। फ़र्ज़ कर लीजिए कि आपको स्क्रू ड्राइवर चाहिए, तो शॉप से जाएँ 20 रुपये का स्क्रू ड्राइवर ले लें। अगर मैं यहाँ पर आपको जुगाड़ बताऊँगी कि कील लो, उसको कूटो अच्छे से, उसका स्क्रू ड्राइवर बन जाएगा, उसको दीवार पर रगड़ो, तो ऐसा बिल्कुल भी मुझे कम से कम पसंद नहीं है। तो इसी वजह से मैं वीडियोस के अंदर आपको हर काम को करने का प्रोफेशनल, दुरुस्त और सही तरीकाकार बताऊंगा। दोस्तों मैंने देखा है कि एक ही काम को ना बहुत सारे अंदाज से मुख्तलिफ मैकेनिक्स करते हैं। मैं बहुत ज़्यादा मुशाहदा करता हूँ कि यार फ़लाँ बंदा किस हिसाब से काम करता है, फ़लाँ किस हिसाब से करता है, तो मुख्तलिफ टेक्निक्स मुख्तलिफ लोगों के पास जो है होती हैं।
تو میں نے ہمیشہ یہ اس پر بہت زیادہ سوچ بچار کی ہے کہ یار ان سب میں سے ایزی ٹیکنیک کون سی ہے، تو جو مجھے سب سے ایزی محسوس ہوئی وہی میں نے جو ہے آپ لوگوں کے لیے منتخب کی۔ تو انشاءاللہ جو ہے ویڈیوز ایک ترتیب سے آئیں گی دوستو۔ پہلے جو ہے ویڈیوز کے اندر میں آپ کو موبائل فون ریپیئرنگ کے اندر استعمال ہونے والے ٹولز بتاؤں گا، ٹولز کے بعد دوستو ہم موبائل فون ریپیئرنگ کے اندر استعمال ہونے مشینیں، اس کے بعد پھر ہم سولڈرنگ کی بات کریں گے، اس کے بعد پھر جناب والی پریکٹیکل جو ہے وہ ریپیئرنگ شروع ہو جائے گی۔ اس کے اندر جو ہے کمپوننٹ ریپلیسمنٹ آئے گی کہ کمپوننٹس کو مختلف جو بریک ہو جاتے ہیں، کریک ہو جاتے ہیں، ان کو کس طرح سے جو ہے ریپلیس کیا جاتا ہے، ایون کہ کمپلیکس لیول تک، بہت ایڈوانس لیول تک میں آپ کو جو ہے سکھاؤں گا یہ سب۔ اور اس کے بعد جو ہے ہم موبائل فون کے پی سی بی کے اندر ڈیپ ڈائیو کریں گے۔ موبائل فون کے پی سی بی کے اندر بہت سارے کمپوننٹس، لائنیں، سی پی یو کی سینکڑوں لائنیں، ہر لائن کے اندر گھسیں گے اور اس کے ساتھ تیریں گے، اس کے ساتھ گوتے لگائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو وہ معلومات حاصل ہوں گی کہ آپ جو ہے خوش ہو جائیں گے۔ تو دوستو میرا کون سا کوئی انسٹیٹیوٹ ہے کہ جی میں آپ کو آدھی بات بتا دوں اور کہوں کہ یار باقی آدھی بات اگر آپ نے پوچھنی ہے نا تو آپ وہاں انسٹیٹیوٹ پر آنا، وہاں پر آپ کو میں باقی آدھی بات بتاؤں گا۔ میرا کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، میرے پاس جو نالج ہے میں نے آپ کو ادھر ہی شیئر کرنا ہے۔ دل سے بھرپور کوشش کروں گا کہ یار جیسے ممکن ہے میں اپنے دوستوں کو سکھاؤں، تو آپ کو سکھانا ہی میری کامیابی ہے۔ دوستو اگر آپ کام سیکھ گئے نا تو اس میں کامیابی کس کی ہے؟ ماجد گرائے کی۔ اگر آپ ناکام ہوئے تو اس کا سارا قصور جو ہے ماجد گرائے گا، کیونکہ وہ آپ کو سکھا ہی نہیں پایا۔ تو انشاءاللہ کوشش اتنی کروں گا کہ جتنی میں کر سکتا ہوں آپ کو سکھاؤں، لیکن آپ کو بھی میرا تھوڑا سا ساتھ دینا ہوگا۔ اور ساتھ دوستو یہ ہے کہ صرف ویڈیوز، اگر آپ کہیں نا کہ صرف میں ویڈیوز دیکھوں گا، ڈیلی ویڈیو دیکھ لیں، تو اس سے فائدہ کم ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کی جو ساتھ پریکٹس کریں گے نا، کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت پریکٹس آپ کر لیں گے، تو آپ کو تھوڑا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے، اس ویڈیو کا جو مزہ وہ دبالا ہو جاتا ہے۔ تو کام سیکھنے کے لیے پریکٹس جو ہے مسٹ ہے، تو اس کے لیے بیسکس ٹول چاہیے۔ اس سے نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں ٹولز کو ڈسکس کروں گا، میں آپ کو ٹول خریدنے میں، کیونکہ ہم نے موبائل فون ریپیئرنگ شروع کرنی ہے تو کچھ نہ کچھ ٹولز آپ کو خریدنے ہوں گے، تو اس کے بارے میں جو ہے نیکسٹ ویڈیوز کے اندر ڈسکس کروں گا۔ تو دوستو دوسرا میں نے آپ سے یہ بتانا تھا کہ یہاں پر میں جو کورس لے کر آیا ہوں نا، یہاں پر تو بالکل زیرو سے لے کر مطلب ایکسپرٹ لیول تک ہے۔ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ یار آپ کو سب کچھ آنا چاہیے، جو کچھ ماجد گرائے نے سکھا دیا سب کچھ آئے گا تبھی میں موبائل فون ریپیئرنگ کی شاپ کھولوں گا۔ دوستو ایسا بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ کو اس کا 25% ہی صرف آ جاتا، یعنی کہ کہہ لیں کہ 75% آپ کو نہیں آتا، صرف 25% آپ کو کام آ جائے، تو بھی آپ موبائل فون ریپیئرنگ کی شاپ کھول سکتے ہو۔ دوستو اس کی وجہ پتہ کیا ہے کہ موبائل فون ریپیئرنگ کے اندر ہر طرح کا کام جو ہے وہ ڈیلی نہیں آتا، کبھی کبھار آتا ہے۔ کچھ ایسے کام ہیں جو کہ کثرت سے ڈیلی آتے ہیں، وہ آپ سیکھ لیجیے۔ باقی کام جو ہیں جو کہ تھوڑے مشکل ہیں، وہ اگر کبھی کبھار آنے والے ہیں اور تھوڑے مشکل ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں۔ ایسا کوئی ضروری نہیں کہ شاپ کے اوپر ہر موبائل ریپیئر کرنا، ایسا پوسیبل نہیں ہے۔ کبھی ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ جتنا بھی ایکسپرٹ ہو کہے میں تو یہ ہر موبائل ہی ریپیئر کروں گا، ایسا نہیں ہوتا، کہیں بھی نہیں ہوتا۔ اگر کوئی ایسا دعویٰ کرتا ہے تو میں اس کو خراب کر کے دوں گا، مجھے ٹھیک کر کے وہ دکھائے، نہیں کر پائے گا۔ تو اس لیے یہ تو آپ اپنے ذہن سے نکال دیجئے کہ یار میں ہر موبائل فون ٹھیک کروں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ نے صرف اتنے موبائل فون ٹھیک کرنے ہیں جو کہ آپ کے نا جیب کے اندر تھوڑی سی رونق بن جائے، بس اتنے۔ پھر آپ خود شاپ کے اوپر جب کام اپنی محنت کرتے جائیں گے تو آپ زیادہ سے زیادہ موبائل فونز کو ٹھیک کر پائیں گے۔ تو اس لیول تک پہنچنے کے لیے، ایکسپرٹ بننے کے لیے بھی دوستو آپ کو شاپ کے اوپر بیٹھ کر کام سیکھنا ہوگا، خود کریں گے تبھی تو سیکھیں گے نا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے کہ آپ اس انسٹیٹیوٹ میں جاؤ تو آپ کو ایکسپرٹ بنا کر نکال دیں وہاں سے، ایسا کوئی انسٹیٹیوٹ دنیا میں نہیں ہے۔ ہمیشہ ایکسپرٹ بننے کے لیے شاپ کے اوپر بیٹھ کر پروفیشنلی ہی کام کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ جو ہے ڈیڈ موبائل فون لیں، اس کے کمپوننٹس مارکیٹ سے بالکل سستے سے آپ کو مل جاتے ہیں، وہ لیں اور بیسک ٹولز لیں اور اس کی پریکٹس جو ہے شروع کر دیں۔ تو ضروری نہیں کہ موبائل فون ریپیئرنگ کا کام فل ٹائم ہی ہے، موبائل فون ریپیئرنگ کا کام جو ہے پارٹ ٹائم بھی جو کیا جا سکتا ہے۔ جیسے کہ اگر مجھے دیکھے تو میں موبائل فون ریپیئرنگ کا کام کرتا ہوں، لیکن میرا فل ٹائم نہیں ہے، میں یہ پارٹ ٹائم ہے۔ فل ٹائم جو ہے میں جاب کرتا ہوں اور پارٹ ٹائم جو ہے موبائل فون ریپیئرنگ کرتا ہوں۔ اور دوستو جتنے میں اپنی جاب سے کماتا ہوں اتنے ہی ساتھ میں موبائل فون ریپیئرنگ سے بھی کما لیتا ہوں، اچھی انکم اس سے آپ
آپ की बन जाती है। तो इंशाल्लाह जो है मेरा भरपूर साथ दीजिएगा। एंड पर दोस्तों मैं एक इंसानियत के नाम छोटा सा पैगाम देना चाहूँगा। दोस्तों मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस उस वक्त होता है कि जब किसी इंसान की मुसीबत, दुख और परेशानी को हम सिर्फ इस वजह से महसूस नहीं करते कि यार वो बंदा हमारी नस्ल, मुल्क और मज़हब का नहीं है। तो देखिए, जितने इस सदी में बच्चों का कत्लेआम किया गया है, बच्चों को मारा गया है, इससे पहले कभी दुनिया में इस तरह की मिसाल नहीं मिलती। और सबसे अफसोस की बात यह है कि हम उनके दुख तकलीफ़ों को यार सिर्फ इस वजह से महसूस नहीं कर पाते कि यार वो लोग जो हैं वो हमारी नस्ल, मज़हब और मुल्क के नहीं हैं। तो ये इंसानियत इससे ज़्यादा कभी नहीं मेरा ख्याल है गिर सकती। दोस्तों कभी जो है किसी इंसान को मुसीबत में देखें तो आपका अपसेट होना चाहिए, चाहे वो किसी भी मज़हब का हो, नस्ल का हो, रंग का हो। और जो आपके हाथ में मुमकिन हो, ये नहीं कि आप बहुत कीजिए, जो आपके हाथ में है आप कर सकते हैं वो तो उसके लिए कीजिए। तो ये मेरा इंसानियत के लिए पैगाम है कि प्लीज़ इंसानियत को मत गिरने दें। सबसे पहले इंसानियत है, उसके बाद बाकी चीज़ें हैं। दूसरों के दुख दर्द को अपनी ज़ात के ऊपर महसूस कीजिए। किसी को परेशानी में देखें तो फ़ौरन से उसकी परेशानी को दूर करने की कोशिश करें और इसको यूँ रिएक्ट करें कि यार अगर फ़लाँ का बच्चा परेशानी में है तो अपने बच्चे का जहन में लाएं कि मेरा परेशानी में होता तो मैं क्या करता। किसी को दुख में देखें तो अपनी ज़ात के ऊपर लगा कर उसको ज़रूर देखिएगा। हमेशा से अपनी आदत बनाइए। बहुत शुक्रिया माजिद ग्राह यूट्यूब चैनल देखने का। अल्लाह हाफ़िज़।